Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you are watching my YouTube channel All Pak Forces. स्टूडेंट्स, आज से इंशाल्लाह हम क्लास 6 के इंग्लिश कोर्स को स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल जो चैप्टर होगा हम उसको पूरा तर्जुमा ट्रांसलेशन के साथ ख़त्म करेंगे, और दिन लास्ट में उसका जो एक्सरसाइज होगा हम उसको भी सॉल्व करेंगे। तो जब आप इंग्लिश के बुक को उठाओगे, चूँकि कोर्स चेंज हो चुका है, तो उसमें जो फर्स्ट चैप्टर है वो है सीरतुन्नबी हातिमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, जो यूनिट नंबर 1 है। जो फर्स्ट यूनिट है वो आप वसल्लम के सीरत पर है। और ट्रांसलेशन की तरफ जाने से पहले ये जो सबक है, जो चैप्टर हमें इंग्लिश बुक में दी गई है, किस लिए दी गई है? ये चैप्टर इसलिए दी गई है कि जो बच्चे हैं वो इस चैप्टर से ये सीखे कि आप वसल्लम की सीरत कैसी थी, यानी आप वसल्लम के अखलाक कैसे थे, उनकी चाल चलन कैसी थी, उनका बातों का तरीका कैसा था। तो जब बच्चे ये सबक पढ़ेंगे तो पहला सबक तो उनको ये मिल जाएगा कि उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक का पता चल जाएगा। और दूसरा इस सबक का, इस चैप्टर का मेन थीम ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हातिमुन नबीयीन है। हातिमुन नबीयीन से मुराद ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई भी नबी और रसूल इस दुनिया में नहीं आएगा। तो इस चैप्टर के हमारे पास दो मेन थीम है। फर्स्ट है आप सल्लम के हलाक के बारे में कुछ सीखना, और सेकंड आप सल्लम हातिमुन नबीयीन है। तो चले आइए अब हम ट्रांसलेशन की तरफ जाते हैं। स्टूडेंट्स, ट्रांसलेशन की तरफ जाने से पहले इसमें कुछ वर्ड्स ऐसे आएंगे पैराग्राफ में जो आप लोगों के लिए मुश्किल होंगे, तो मैंने आप लोगों के लिए अलग से लिखे हैं ताकि जब मैं ट्रांसलेशन पढ़ाऊँ तो वहाँ आप लोगों को कोई भी मसला ना हो। पहला वर्ड है ट्राइब। ट्राइब कहते हैं कबीले को। दिन है डाइड। डाइड मीन वफात पा गए, यानी जब एक इंसान की मौत हो जाती है तो हम कहते हैं डाइड। थर्ड है बर्थ, यानी पैदाइश। द फोर्थ वन इज रीच। रीच कहते हैं पहुंचना। एंड द फिफ्थ इज केयर। केयर मीन देखभाल करना, किसी की परवरिश करना। जो फर्स्ट पैराग्राफ है वो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द लास्ट रसूल ऑफ अल्लाह। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल है। जिस तरह मैंने आपको शुरू में बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई भी नबी और रसूल नहीं आएगा। ही मीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was born in मक्का मुकर्रमा in a tribe named कुरैश। ही यहाँ पर स्टूडेंट्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यूज़ किया गया है। तो जब हम वो कहेंगे या ही कहेंगे तो हमने बाद में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाजमी से कहना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में कुरैश नाम के कबीला में पैदा हुए। जिस तरह मैंने आपको शुरू में बताया कि ट्राइब कहते हैं कबीले में, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कबीला था वो था कुरैश। जो सेकंड पैराग्राफ है वो है हिज फादर हज़रत अब्दुल्ला डाइड बिफोर हिज बर्थ, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद जिनका नाम हज़रत अब्दुल्ला था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से पहले वफात पा गए थे। एंड हिज मदर डाइड व्हेन ही मीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज ओनली 6 ईयर ओल्ड, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा जिनका नाम है आमिना, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 6 साल थी वो तब वफात पा गई थी। His grandfather हज़रत अब्दुल मुत्तलिब took care of him, उनके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने उनकी देखभाल की। यानी स्टूडेंट्स, इस पैराग्राफ का जो मेन थीम है वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद से पहले उनके वालिद साहब मीन हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो वफात पा गए थे। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल के थे तब उनकी अम्मी मीन आमिना वफात पा गई थी। और तीसरे लाइन का मतलब ये है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद साहब और साथ साथ उनकी अम्मा वफात पा गई थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने की है। नेक्स्ट है
अब स्टूडेंट्स एक और पैराग्राफ आएगा तो उससे पहले कुछ वर्ड्स होंगे जो आपके लिए टफ होंगे, तो उसकी मीनिंग्स मैंने आपके लिए लिखी हुई है। पास्ड अवे कहते पोत हो गए। पास्ड अवे या डाइड दोनों की सेम मीनिंग है। गार्डियनशिप सरपरस्ती, हम बाज़ औक़ात कहते हैं ना गार्डियन नेम, अगर हमने कोई फॉर्म फिल करनी हो तो गार्डियनशिप मीन सरपरस्ती। किन के सरपरस्ती में आप वसल्लम बड़े हुए। सक्सेसफुल, सक्सेसफुल मीन कामयाब। कैरावान मीन काफिले एंड बिजनेस मीन कारोबार। नेक्स्ट जो वर्ड्स है उसमें है हॉनेस्टी। हॉनेस्टी आप लोगों को पता है कि ईमानदारी। ट्रूथफुलनेस सच्चे। ऑन हासिल कर ली। रेपुटेशन मीन शोहरत एंड वर्क मीन काम किया। अब हम पैराग्राफ की तरफ चलते हैं जिसमें टफ वर्ड थे जो मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी लिखे हुए हैं। When Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam reached the age of 8, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 साल की उम्र को पहुंचे, his grandfather passed away, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दादा थे वो वफात पा गए। And he, Hatimun Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam, came under the guardianship of his uncle Abu Talib. और आप अपने चचा अबू तालिब के ज़ेर परस्ती में आ गए। इस पैराग्राफ का सिंपली मतलब ये है कि जब आप वसल्लम 8 साल के हुए तो उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश कर रहे थे वो वफात पा गए। अब आप वसल्लम की जो परवरिश थी वो कौन कर रहे थे, वो कर रहे थे अबू तालिब। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम helped his uncle in his successful caravan business. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के काफिले के कारोबार में मदद फरमाई। यानी आप वसल्लम के जो चचा थे अबू तालिब वो कारोबार किया करते थे, तो आप वसल्लम क्या करते थे कि उनके काफिले के कारोबार में क्या करते थे, मदद फरमाते थे। ही आप वसल्लम वर्कड विद हॉनेस्टी एंड ट्रूथफुलनेस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमानदारी और सच्चाई से काम किया। एंड soon earned a good reputation in a short time, और बहुत ही कम वक्त में खूब शोहरत हासिल की। रेपुटेशन मीन शोहरत, earned मीन हासिल करना। इस पैराग्राफ का सिंपली मतलब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि अबू तालिब के गार्डियनशिप में आ गए थे और उनके जो चचा थे अबू तालिब वो कारोबारी काफिले को संभालते थे, तो आप वसल्लम क्या करते थे कि इनके काफिले के कारोबार में अपने चचा की मदद करते थे। आप वसल्लम चूँकि ऑनेस्ट थे मतलब ईमानदार थे और ट्रूथफुलनेस थे मतलब सच्चाई का साथ देते थे, तो उन्होंने बहुत ही कम वक़्त में बहुत ज़्यादा शोहरत कमाया, बहुत ज़्यादा नाम कमाया। अब स्टूडेंट्स आगे एक और पैराग्राफ आएगा जिसकी मीनिंग्स मैंने आप लोगों के लिए लिखी हुई है। रिस्पेक्टेड मीन काबिल इज़्ज़त वो बंदा जो इज़्ज़त के काबिल हो। लेडी खातून या हम सिंपली कह सकते हैं औरत। हर्ड मीन सुनना किसी बात के बारे में, जान जाना सुन जाना। रिलायबल, रिलायबल मीन काबिल इत्तेमाद वो बंदा जिस पर आप इत्तेमाद कर सकते हो। एंड नोबल मीन मुअज़्ज़ज़। नेक्स्ट कुछ वर्ड्स हैं हमारे पास। इंटरेस्टेड, इंटरेस्टेड मीन सुपर्द किया किसी चीज़ को दूसरों के हवाले करना। गुड्स, ये वो वाला गुड नहीं कि अच्छा। जब जी डबल ओ डी आता है तो हम तब कह सकते हैं कि अच्छा, लेकिन जब इसके बाद इसके साथ एस लग जाता है देन वो वर्ड सामान या माल में चेंज हो जाता है। तो सायरिया, सायरिया एक मुल्क का नाम है शाम को। एंसिल मीन परख करना। अब हम जाते हैं पैराग्राफ की तरफ जिसमें ये वर्ड यूज हुए होंगे। पैराग्राफ को स्टार्ट करते हैं। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वाज द मोस्ट रिस्पेक्टेड लेडी ऑफ हर टाइम, यानी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने दौर की सबसे मोहतरम खातून थी। She heard about Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam reputation as being truthful, reliable and noble. उन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे, काबिल इत्तेमाद और शरीफ होने के शोहरत के बारे में सुना। So she entrusted him to take her caravan of goods to Syria and sell it. चुनांचा
انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ذمہ داری سونپی کہ آپ ان کا مال یا سامان تجارت کے قافلے کو شام لے جائے اور فروخت کرے۔ اس پیراگراف کا سمپلی مطلب یہ ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی وائف تھی، وہ اپنے زمانے کے اس ٹائم کی سب سے قابل احترام خاتون تھی۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچائی، ان کے شریف ہونے اور ساتھ ان کے معزز ہونے کے بارے میں سنا۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ ان کے جو آ، تجارت کا سامان تھا، تجارت کا جو مال تھا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سپرد کیا، ان کو سونپا اور ان کو کہا کہ ان کو بیچنے کے لیے اسے سائریا کی طرف لے کے جائے، شام کی طرف لے کے جائے۔ اب ان کچھ ورڈز ہے۔ اکمپینڈ، اکمپینڈ مین ساتھ دینا، ڈیورنگ مین کے دوران، ٹور مین دورہ کسی جگہ جانا، اس کو دیکھنا، امپریس مین متاثر ہونا، اینڈ انٹیگریٹی مین دیانتداری۔ اسٹرینتھ کہتے ہیں طاقت کو، کریکٹر مین کردار، ایڈہیرنس مین دلی لگاؤ، پرنسپلز مین اصول۔ وہ والا پرنسپل نہیں جو سربراہ ہوتا ہے، وہ الگ ہے اور یہ الگ ہے۔ اینڈ اماکیبل مین مخلصانہ یا دوستانہ۔ ڈیلنگ مین لین دین، کسی چیز کو لینا یا دینا، اسے ہم نام دیتے ہیں ڈیلنگ کا۔ ایبلٹیز مین صلاحیتیں، اینڈ بزنس مین کاروبار۔ اب ہم چلتے ہیں ٹورڈ دا پیراگراف۔ ہر اولڈ اینڈ ٹرسٹڈ سلیو مائسارا اکمپینڈ ہم ڈیورنگ دا ٹور۔ دورے کے دوران ان کا پرانا اور قابل اعتماد غلام میسرہ بھی ساتھ تھا۔ میسرہ was impressed by his integrity, strength of character, adherence to principle, amicable dealings, and business abilities۔ میسرہ آپ کے دیانتداری، انٹیگریٹی مین دیانتداری، کردار کی مضبوطی، اسٹرینتھ آف کریکٹر مین کردار کی مضبوطی، ایڈہیرنس ٹو پرنسپل اصولوں کی پاسداری، اماکیبل ڈیلنگز مین دوستانہ لین دین، یعنی اسے میں کوئی چیز نہیں سیل کرتے تھے بلکہ بہت پیار محبت سے، اینڈ بزنس ایبلٹیز اور کاروباری صلاحیتوں سے بہت متاثر ہوا۔ سائر یسن جس طرح میں نے شروع میں بتایا کہ ایک ملک کا نام ہے، رپورٹڈ مین کسی چیز کے بارے میں بتانا، ایوری تھنگ مین سب کچھ، آنیسٹی مین ایمانداری، اینڈ انٹیلیجنس مین ذہانت۔ آن دا وے بیک فرام سائریا، شام سے واپسی پر، he reported everything about رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم honesty and intelligence to us خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ شام سے واپسی پر میسرہ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیانتداری اور ذہانت کے بارے میں سب کچھ بتایا۔ امپریسڈ مین متاثر ہونا، نوبلٹی مین شرافت، سینڈ مین بھیجی، میرج مین شادی، پروپوزل کہتے ہیں تجویز کو، اور ٹو مین بھی۔ اب ہم جاتے ہیں ٹورڈ دا پیراگراف۔ شی ٹو واز امپریسڈ بائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوبلٹی، وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرافت سے بہت متاثر ہوئی، اینڈ سینڈ ہم اے میرج پروپوزل، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کی تجویز بھیجی، پروپوزل مین تجویز، اینڈ بیکیم دا فرسٹ وائف آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی بیوی بن گئی۔ لاسٹ پیراگراف ہے اس کے کچھ ورڈز اور میننگ ہے، یہ آپ کو یاد ہونے چاہیے۔ immensely مین بہت زیادہ، renowned مین مشہور، انٹیگریٹی یہ ورڈ بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے، دیانتداری، ایون حتیٰ کہ، اینڈ staunch مین کٹر۔ enemies دشمن، the truthful سچ بولنے والا، trustworthy قابل اعتبار۔ اب ہم جاتے ہیں ٹورڈ دا لاسٹ پیراگراف، اور اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اس چیپٹر کو کمپلیٹ کریں گے اور دین اس کا ایکسرسائز سولو کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was immensely renowned for his integrity۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی دیانتداری کے لیے بے حد مشہور تھے، and even his staunch enemies called him al-Sadiq۔
حتیٰ کہ آپ وسلم کے کٹر دشمن بھی آپ کو الصادق مین سچا اینڈ الامین مین the trustworthy one، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو الامین یعنی امانت دار کہتے تھے۔ یعنی سنس آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے سچے انسان تھے، اتنے امانت دار انسان تھے کہ اس وقت کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہا کرتے تھے۔ تو فرینڈس یہ تھا سیرت النبی کا ہاف چیپٹر۔ آج کے چیپٹر سے ہم نے کیا کیا سیکھا میں آپ کو بتا دوں۔ جس طرح میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ یہ چیپٹر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق پر ہے، تو اس میں سب سے زیادہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں جانا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، ان کی لین دین کیسی تھی، وہ کبھی جھوٹ نہیں بولا کرتے تھے، وہ امانتدار تھے، وہ دیانتدار تھے، وہ سچے تھے، وہ الامین تھے۔ آج کے لیسن سے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں سیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چال چلن کیسی تھی، وہ ڈیلنگز کیسے کرتے تھے، وہ اصولوں کے کتنے پابند تھے۔ تو انشاءاللہ اسٹوڈنٹس اگلی ویڈیو میں ہم اس کا اگلا جو ہاف چیپٹر ہے وہ بھی کمپلیٹ کر لیں گے۔ آپ کو کوئی کنفیوژن ہو، کوئی ڈاؤٹ ہو تو مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔